शहर गली गली, शहर गली गली। हज़रत शहंशाह हफ्ते अक़लीम ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़ी बारगाह है, और मैं नाचीज़ भी समझता हूँ कि इस हक़ीर फ़क़ीर पे करम किया, उनकी नज़र इनायत हुई कि मुझको यहाँ तक उन्होंने बुला लिया है। जी जी। आ ना सकता था, खींच बुलाया मुझको। इस गुनाहगार का कितना ख्याल रखा है, दीदार के काबिल कहाँ ये मेरी नज़र है। ये तो शहंशाह हफ्ते अक़लीम की नज़र है, उनकी रुख, उनका जलवा, उनकी नज़र मेरे ऊपर है। देखिए, सबसे पहले तो हम औलिया अल्लाह की शान बयान करेंगे, हज़रत ताजुद्दीन बाबा के बारे में बताएंगे, और कुरान और हदीस की रोशनी में औलिया अल्लाह की क्या शान है। अस्सलाम वालेकुम हजरत, चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपका नागपुर आना हुआ है, क्या कारण है आज नागपुर आने का? जी माशाल्लाह, आज जो है तो हमारा ताजुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह में प्रोग्राम है तालीमात का। हज़रत ताजुद्दीन औलिया ने हमको बुलाया है, इसलिए हम यहाँ पर आए हैं, और वहाँ पर तालीमात का प्रोग्राम है। हजरत, आज आप तालीम देने वाले हैं नागपुर की तमाम आवाम को, क्या टॉपिक होने वाला है और क्या बताने वाले हैं, कुछ हमारे दर्शकों को बताइए, ताकि नागपुर की जो जनता है उस टॉपिक को सुनने के लिए आप तक पहुंच सके। जी ज़रूर। देखिए, सबसे पहले तो हम औलिया अल्लाह की शान बयान करेंगे, हज़रत ताजुद्दीन बाबा के बारे में बताएंगे, और कुरान और हदीस की रोशनी में औलिया अल्लाह की क्या शान है। और उसके बाद, क्योंकि ये मुहर्रम का महीना चल रहा है, तो हम हज़रत सैयद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में भी बताएंगे, उनकी शान के बारे में बताएंगे, उनके मर्तबे के बारे में बताएंगे, और किस तरीक़े से उन्होंने सब्र व तहम्मुल से काम लिया, इसके बारे में लोगों को बताएंगे। हजरत, ये देखा जाता है कि हजरत हुसैन को लेकर जब भी बात की जाती है तो दो हिस्सों में मुसलमान बंटे जाते हैं, एक तो शिया, दूसरा सुन्नी। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे कि दोनों फ़िरके एक हो जाए? जी देखिए, दोनों फ़िरके एक होना कोई बड़ी बात नहीं है, अगर वो समझ जाए सरकार की बात को, क्योंकि मेरे सरकार ने फरमाया था कि मैं आपके बीच में दो चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, एक कलामुल्लाह और एक मेरी अहले बैत। इन दोनों को अगर आप थामे रहेंगे तो तुम्हारी दुनिया और आखिरत कामयाब रहेंगी। अब कुछ लोग ऐसे हैं, उन्होंने कुरान को ले लिए, अब कुछ लोग ऐसे हैं, उन्होंने अहले बैत को ही ले लिए सिर्फ। तो लिहाजा सिर्फ एक को लेने से काम नहीं चलेगा, ईमान मुकम्मल नहीं होगा। क्या बात है, माशाल्लाह। ईमान मुकम्मल करने के लिए ये ज़रूरी है कि हम कुरान को भी ले और अहले बैत को भी ले, ये मुकम्मल। ठंडक दिल का चैन या हसन या हुसैन, आँखों की ठंडक दिल का चैन या हसन या हुसैन, आँखों की ठंडक दिल का चैन या हसन या हुसैन। हजरत, ये भी देखा जाता है आपका काफ़ी नाम आज पूरे देश में हो गया है, क्या लगता है इसके पीछे क्या कारण है जो आज आप इतने लोगों के बीच में चर्चा में है? जी देखिए, ये तो सब मेरे पीर मुर्शद का करम है, और ये औलिया अल्लाह की अता है। हमारे पीर मुर्शद हज़रत ख्वाजा हामिद अली शाह क़द्दसल्लाहु सर्रुल अज़ीज़, जिनकी बारगाह जो है तो कलम शरीफ ज़िला उस्मानाबाद में है, उनकी अता है मेरे पीर की, और उनकी अता से ही ये सब काम चल रहा है। ये जितना भी काम चल रहा है सिलसिले का, और जो नाचीज़ हक़ीर फ़क़ीर का, जैसा कि आप फरमा रहे हैं, मैं तो एक हक़ीर फ़क़ीर हूँ, कोई नाम व नमूद की कोई तमन्ना नहीं है, मगर ये मेरे पीरो मुर्शद ही है जो मुझसे ये काम ले रहे हैं, और ये सब उन्हीं की अता है, मेरे पीर हज़रत ख्वाजा हामिद अली शाह रहमतुल्लाह अलैह। आप उनके बारे में और क्या बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को? देखिए, हमारे पीरो मुर्शद का हाल ये है कि वो तो अल्लाह के बड़े वली थे, और अगर उनकी करामतें अगर बयान करते बैठे तो कई सालों न साल गुजर जाएंगे। आपने जो है तो बाज़ाब्ता घर घर जाकर, गांव गांव जाकर, शहर शहर जाकर वहाँ पर दीन की तबलीग किए, लोगों को औलिया अल्लाह के बारे में बताया, अहले बैत की मोहब्बत के बारे में लोगों को उजागर किया, और उनको सारी बातें समझाई गांव गांव जाकर। बाद में बड़े बड़े शहर भी गए, और अप्रोच घर तक के अप्रोच किया। कहाँ तक? घर तक, क्योंकि चिश्तिया सिलसिले का जो यहाँ पर फ़रोग़ हुआ
اور جو حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے جس طریقے سے کام کیا تھا کہ ہر گھر جا کر تبلیغ کیے، اسی لیے یہ ہمارے سلسلے کا آج نام اسی لیے ہے کہ ہم ہر وقت پیر بھائیوں کے ٹچ میں رہتے۔ ماشاء اللہ۔ شہر شہر گلی گلی آمین علی آمین علی، شہر شہر گلی گلی آمین علی آمین علی، شہر گلی گلی آمین علی آمین علی۔ حضرت اب تک آپ نے کم سے کم کتنی جگہ جا کے نوجوانوں کو پیر حضرت کے بارے میں اطلاع دی ہے؟ جی دیکھیے، ہماری تو ٹوٹل 180 خانقاہیں ہیں جی، جو پورے مہاراشٹر، آندھرا پردیش، کرناٹک، ودربھ، ایم پی، یو پی، ہر جگہ پر ہماری خانقاہیں ہیں۔ اور جو خانقاہ نظام حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے شروع کیا تھا، حضرت نظام الدین محبوب الہی کے پاس بھی خانقاہ نظام تھا، پیران پیر کے پاس بھی خانقاہ نظام تھا، بس اسی خانقاہ نظام کو لے کے ہم چل رہے ہیں ماشاء اللہ، تاکہ دین کی تبلیغ ہو، اسلام کی صحیح تبلیغ ہو۔ جی حضرت، میرا آخری سوال ہے آپ سے، 2 سوال ہے بلکہ آخری۔ ایک تو آج کل کے جو نوجوان ہیں جذباتی بہت ہو جا گئے، جذباتی ہونا بھی چاہیے جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں جب گستاخی ہوتی ہے، لیکن جذباتی ہونے کے ساتھ ساتھ ہمیں قانون کو بھی ایک دائرہ میں رکھنا چاہیے، تو ایسے نوجوانوں کو آپ کیا بولنا چاہیں گے؟ جی میرا یہ میسیج ہے کہ دیکھیے، آپ اگر صحیح ہے، آپ سرکار کی عزت کرتے ہیں، سرکار کو مانتے ہیں، سرکار پہ جان قربان کرنے کی بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے شریعت کی پابندی ہونا چاہیے۔ بالکل، آپ پہلے اپنی زندگی کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی تھی اور جو آپ نے باتیں بتائی ہے، جو حدیثیں بولی ہے آپ نے، اس پر عمل کرنا شروع کیجیے۔ بے شک بے شک۔ جب آپ شریعت پر مکمل ہو جائیں گے تو آپ کو یہ اتنے جو مسئلے مسائل ابھی جو سامنا کرنا پڑتا ہے، کوئی گستاخی کر دے رہا ہے، یہ کر دے رہا ہے، تو آپ کو جواب دینے کے لیے غصے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، جی جی، بلکہ صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے۔ کوئی جنگ و جدال کی ضرورت نہیں ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، جو بھی ہوگا اللہ اس کا بدلہ لے گا۔ بے شک۔ اور ہم نے دیکھے ہے، ہسٹری ہے یہ، جس نے بھی کبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر انگلی اٹھائی ہے، اس کا انجام کیا ہوا۔ جی جی، بس ہم کو، میرے نوجوان بچوں کو چاہیے کہ جیسا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت دی ہے، اس طریقے سے اپنے آپ کو ان تعلیمات میں ڈھال لے، یہی میرا پیغام ہے۔ اور جاتے جاتے ہمارے درشکوں کو کیا بولنا چاہیں گے آج کے شام جو محفل لگنے والی ہے اس کو لے کر؟ دیکھیے، میری آپ سب سے گزارش ہے کہ بڑی بارگاہ ہے حضرت شہنشاہ ہفت اقلیم تاج الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑی بارگاہ ہے، اور میں ناچیز بھی سمجھتا ہوں کہ اس حقیر فقیر پہ کرم کیا، ان کی نظر عنایت ہوئی کہ مجھ کو یہاں تک انہوں نے بلا لیا ہے۔ جی جی، آ نہ سکتا تھا، کھینچ بلایا مجھ کو، اس گناہ گار کا کتنا خیال رکھا ہے، دیدار کے قابل کہاں یہ میری نظر ہے، یہ تو شہنشاہ ہفت اقلیم کی نظر ہے، ان کی رخ، ان کا جلوہ، ان کی نظر میرے اوپر ہے۔ چلیے سر، آپ نے چینل کو اتنا قیمتی سمے دیا، آپ کا اس لیے بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔